बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल MGH स्टूडियो। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद जमाल। सऊदी अरब के गुज़श्ता 24 घंटे की चंद अहम ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर सऊदी अरब के अंदर क्या हालात व वाक़यात पेश आए, आप हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं सऊदी अरब की ताज़ा तरीन ख़बरों से। खातून ट्रैफिक इंश्योरेंस इंस्पेक्टर तैनात। सऊदी खवातीन को ज़िंदगी के तमाम शोबों में अपना किरदार अदा करने के मौके मिलने लगे। ट्रैफिक हादसात की निगरान इंश्योरेंस कंपनी नजम ने सऊदी खातून को ट्रैफिक इंश्योरेंस इंस्पेक्टर तैनात कर दिया। नजम के एग्जेक्टिव चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद अल सुलेमान ने मीडिया को बताया कि इंस्पेक्टर खातून ने रियाज में 3 ट्रैफिक हादसात का जाए वक़ुआ पहुँच कर मुआयना किया। सऊदी खातून इंस्पेक्टर ने खालिद बिन वलीद रोड और किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर जहां ट्रैफिक हादसात पेश आए थे की कामयाबी से निगरानी की। सऊदी खवातीन महकमा ट्रैफिक से ड्राइविंग स्कूल में ट्रेनिंग देने के लिए तैनात थीं। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी खातून को फील्ड में ट्रैफिक मसाइल हल करने का मौका दिया गया है। लाइसेंस याफ्ता असला कहाँ ले जाना ममनू है। सऊदी वजारत दाखिला का कहना है कि लाइसेंस याफ्ता असलहा रखने वाले अफराद कवानीन पर सख्ती से अमल करें। लाइसेंस याफ्ता असले की सरेआम नुमाइश की किसी तौर इजाज़त नहीं दी जा सकती। वजारत दाखिला की जानब से 6 मकामात की वजाहत की गई जहाँ किसी सूरत भी लाइसेंस याफ्ता असला नहीं ले जा सकता। इस बारे में लाइसेंस याफ्ता असला रखने वालों को हिदायत जारी की गई हैं। सऊदी अरब के मुताबिक लाइसेंस याफ्ता असला रखने वाले अफराद को कहा गया है कि वो मुकर्रा अगराज के लिए ही असला इस्तेमाल करें। अगर कोई सहरा में मुकीम है और अपनी हिफाजत के लिए उसने असला लाइसेंस हासिल किया तो वो इसी गर्ज से उसे इस्तेमाल करेगा। शिकार के लिए हासिल किए जाने वाला लाइसेंस उसी मकसद के लिए कारआमद होगा। कानून के मुताबिक लाइसेंस याफ्ता असले की अवामी मकामात पर नुमाइश की इजाज़त नहीं। ऐसे अफराद जो लाइसेंस याफ्ता असला रखते हैं वो अपना असलहा हरमैन शरीफैन या उससे मुल्हिक मकामात और सहनों में भी नहीं ले जा सकते। मसाजिद में भी इसकी इजाज़त नहीं होगी। अस्करी मकामात, पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री और पेट्रोलियम रिफाइनरी में असलहा ले जाना ममनू है। सरकारी इदारों में भी असलहा ले जाने पर पाबंदी है। ममनुआ मकामात में हवाई अड्डे और रेलवे स्टेशन भी शामिल हैं। वजारत दाखिला के कानून के मुताबिक वो अफराद जो लाइसेंस याफ्ता असलहा रखते हैं वो बैरून मुल्क सफ़र करते वक्त बग़ैर इजाज़त असलहा नहीं ले जा सकते। अगर उन्हें अपना लाइसेंस याफ्ता असला ले जाना हो तो उसकी पेशगी इजाज़त एयरपोर्ट अथॉरिटी और उस मुल्क की वजारत दाखिला से लेना होगी जहां वो सफ़र कर रहे हैं। कानून के मुताबिक अहकामात पर अमल ना करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सऊदी खवातीन को जज क्यों नहीं बनाया जा रहा। सऊदी रुकन शूरा डॉक्टर लतीफ़ा अल शोलान ने कहा कि सऊदी खवातीन को जज मुकर्रर करने का मुतालबा किया है। उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि 1428 हिजरी में जारी शुदा सऊदी अदालती कानून में जज के लिए मर्द होने की शर्त नहीं, तो फिर सऊदी खवातीन को जज क्यों मुकर्रर नहीं किया जा रहा। उनके मुताबिक उनका कहना था कि शेख उल अज़हर डॉक्टर मोहम्मद तंतावी 2003 में ख़वातीन को जज बनाने की बाबत फतवा जारी कर चुके हैं। शेख अल अज़हर के बयान की बुनियाद पर ही डॉक्टर थानी अल जबाली को मिस्र की आला आइनी अदालत का जज मुकर्रर किया गया था। डॉक्टर अल शौलान का कहना था कि पब्लिक प्रोसिक्यूशन में ख़वातीन इंस्पेक्टर्स के तकर्रुर की खबर इंतहाई खुशकुन है। ऐसा सऊदी अरब में पहली बार हुआ। पब्लिक प्रोसिक्यूशन जदीद रियासती निज़ाम में अदलिया का अटूट हिस्सा है। इसी तनाजुर में ये मुतालबा दोहराया जा रहा है कि ख़वातीन को जज मुकर्रर किया जाए। अदालती कानून जो 1428 हिजरी में शाही फरमान पर जारी हुआ था उसमें जज के लिए मर्द होने की शर्त का कोई जिक्र नहीं। तालीमी इदारों में ख़वातीन और बच्चों की तस्वीर लेना खिलाफ कानून। सऊदी प्रोसिक्यूशन जनरल ने मुतनबा किया है कि तालीमी ख़वातीन और बच्चों की तस्वीर उतारना खिलाफ कानून है। कैद और जुर्माने की सज़ा हो सकती है।
پراسیکیوشن جنرل کی جانب سے جاری بیان میں کہا کہ کسی کی نجی زندگی کو عام کرنا قانون شکنی ہے، خاص کر غیر متعلق خواتین اور بچوں کی تصاویر لینا قابل دست اندازی پولیس ہے۔ پراسیکیوشن جنرل نے مزید کہا کہ بعض افراد تعلیمی اداروں میں خواتین اور بچوں کی تصاویر لے کر انہیں سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دیتے ہیں، جو کہ قابل دست اندازی پولیس ہے۔ اس جرم پر قانون کے مطابق 5 سال قید اور 30 لاکھ ریال جرمانہ عائد کیا جا سکتا ہے۔ یا سزا کے بارے میں پراسیکیوشن نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ سزا کا حکم عدالت جرم کی نوعیت دیکھتے ہوئے کرنے کی مجاز ہے۔ مذکورہ بالا سزاؤں میں سے کوئی ایک یا دونوں سزائیں بیک وقت دی جا سکتی ہیں۔ حوثیوں کے حملے ناکام، 14 ڈرونز تباہ۔ عرب اتحاد برائے یمن کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے کہا کہ جازان اور نجران ہوائی اڈوں پر حوثیوں کا بڑا ڈرون حملہ ناکام بنا دیا گیا، انہیں بھاری نقصان پہنچا۔ 14 ڈرونز جو ہوائی اڈے اور شہریوں پر حملے کے لیے بھیجے گئے تھے تباہ کر دیے گئے۔ ان کے مطابق پیر کو صحافیوں سے گفتگو میں یہ کہا گیا کہ حوثی یمنی عوام کو گمراہ کر رہے ہیں۔ ان کا یہ دعویٰ کہ سعودی عرب نے صنعاء میں عوامی مقام پر حملہ کیا گمراہ کن ہے۔ عرب اتحاد نے یمن کے دارالحکومت میں ڈرونز اور بیلسٹک میزائلوں کے گودام پر حملہ کیا تھا۔ عرب اتحاد یمن کے ان غاروں پر حملے کر رہا ہے جنہیں حوثی ڈرونز حملوں کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ نئے عمرہ سیزن کا آغاز، ملائیشیا سے پہلی عمرہ زائرین کی پرواز کی آمد۔ نئے ہجری سال کے آغاز کے ساتھ ہی نیا عمرہ سیزن شروع ہو گیا۔ ملائیشیا سے عمرہ کے لیے آنے والی پہلی پرواز جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچی تو معتمرین کا استقبال محکمہ پاسپورٹ کے سربراہ جنرل سلیمان بن عبدالعزیز الیہجہ نے کیا۔ ان کے محکمہ پاسپورٹ کے نائب سربراہ برائے حج و عمرہ جنرل خالد فہاد الجعید، کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے سربراہ کرنل سلمان الیوسف اور دیگر عہدیداران بھی استقبالیہ تقریب میں موجود تھے۔ ملائیشین معتمرین کا ایئرپورٹ کے ٹرمینل پر پہنچتے ہی گلدستوں سے استقبال کیا گیا، انہیں سرزمین حرمین پہنچنے پر خوش آمدید کہا گیا اور عمرہ سفر کی مبارکباد دی گئی۔ عمرہ پر آنے والے تمام مسافروں کو محکمہ پاسپورٹ کی جانب سے تحائف پیش کیے گئے۔ بدعنوان ملازمین کے خلاف کارروائی کا حکم۔ شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے اعلیٰ سطح پر بدعنوانی پر قابو پانے کے بعد سرکاری ملازمین کی بدعنوانی ختم کرنے کے لیے خصوصی کمیٹی قائم کر دی۔ انسداد بدعنوانی قومی ادارہ نزاہا کے چیئرمین مازن بن ابراہیم القحموس کو سربراہ تعینات کر دیا۔ ویب سائٹ کے مطابق شاہ سلمان نے کمیٹی کا ممبر کنٹرول اینڈ انویسٹیگیشن بورڈ کے سربراہ اور محکمہ جاتی سراغ رساں ادارے کے ڈائریکٹر جنرل کو بنا دیا۔ کمیٹی سرکاری اداروں میں انتظامی اور مالیاتی بدعنوانی کے خاتمے اور شفافیت لانے کا اہتمام کرے گی۔ کرپشن کے مقدمات تیزی سے نمٹانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ اس حوالے سے رپورٹیں پہلی فرصت میں ایوان شاہی میں پیش ہوں گی۔ ہاؤس ڈرائیوروں کے اقامہ کی تجدید میں اضافہ نہیں کیا گیا۔ ایک افواہ سوشل میڈیا پر گردش کر رہی تھی جس میں یہ بتایا جا رہا تھا کہ آئندہ نئے سال کے آغاز کے ساتھ ہی سعودی عرب میں ہاؤس ڈرائیوروں کے اقامہ فیس میں اضافہ کر دیا جائے گا اور ان کے اقامہ کی تجدید کی فیس بھی بڑھا دی جائے گی، تو محکمہ جوازات نے اس خبر کی تردید کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے اندر ہاؤس ڈرائیوروں کے ویزا میں اور ان کے اقامہ کی تجدید میں کسی قسم کی فیس کا اضافہ نہیں کیا گیا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستو، یہ تھا سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین نیوز بلیٹن۔ امید کرتا ہوں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے اسے لائک اور شیئر کیجئے، کمنٹ کر کے ہمیں چینل کی بہتری کے لیے رائے دیجئے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کسی طرح روزانہ آپ تک سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین معلومات پہنچتی رہیں، آپ ہمارے چینل MGH اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔